अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व खातमिल अंबिया अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल लिल्लज़ीना कफ़रू इन यंतहू युग़फ़र लहुम मा क़द सलफ़ सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मुहतरम मुसलमानान और औरदुनको द कुफ्र ना बुला घटा गुनाह निश्ता को अल्लाह तबारक व तआला द काफिर को पारे के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता फरमाई क़ुल लिल्लज़ीना कफ़रू इन यंतहू युग़फ़र लहुम मा क़द सलफ़। ए पैगंबरा तो दे काफिरानो ता आया कि चेरता दुई द कुफ्र न मनशी द खपल कुफ्र न तौबा बासी और इस्लाम कबूल करी नो तेरे शेवे गुनाहुना बा वर्ता उबखिलशी नो उससे द कुफ्र न कमा गुनाह दा हागा अल्लाह जल्ल जलालहू को तौबा सरा पर तरीक़ा औला माफ कभी कबूल जय के अल्लाह तबारक व तआला फरमाई वमन यामल सूअन औ यज़लिम नफ्सहू सुम्मा यस्तग़फिरिल्लाह यजिदिल्लाह गफूरर रहीमा। और सोच बदकार उकड़ी या को अखल ज़ान बांधे जुल्म उकड़ी बिया द अल्लाह ताला न बखुन वाड़ी नो अल्लाह ताला बडेर बखुन के और ज़ियाद मेहरबान बियामुनी बुलज़े अल्लाह जल्ल जलालहू फरमाई वहुवल्लज़ी यक़बलु तौबता अन इबादिही व याफ़ू अन सय्यात। और अल्लाह ज़ात कि दखल बंदगानो तौबा कबलवी और गुनाहुना वर्ता माफ कवी बुलज़े अल्लाह जल्ल जलालहू फरमाई व इन्नी लगफ़्फ़ारुल लिमन ताब व आमन व अमिल सालिहन सुम्मा इहतदा। बेशक अज़ ढेर बखुन कीम हक़ चाला के सो तौबा बासी और ईमान रावड़ी और नेक अमल उकड़ी बिया को समाला रकायम पातिशी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई मकतूबुन हौलल अर्श क़ब्ल ख़ल्क़ि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिअरबअत आलाफ़ि सनतिन व इन्नी लगफ़्फ़ारुल लिमन ताब व आमन व अमिल सालिहन सुम्मा इहतदा। दा हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम द पैदाइश न सलोर ज़रा काला मक्के द अर्श दा पेरा दा कलिमात लिखले शिवेऊ कि बेशक अज़ ढेर बखुन केम हग चालरा कि सोक तौबा बासी और ईमान रावड़ी और नेक अमल उकड़ी और बिया को समला रकाम पातिशी। अल्लामा इब्न क़ुदामा रहिमहुल्लाह खुल किताब तव्वाबीन की यो वाक़या नक़ल केड़ा कि वहाब बिन मुनब्बह रहिमहुल्लाह फरमाई हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ज़माने के यो कसो कि ढेर सरकश हो नाफरमाना हो खलक दे दौराने न ढेर पुतंगू आखिर खलको दे अखल किली न विस्त और करच दे दखली न उवत नो दखार दरवाजे सरा नेज़दे कुयो शड़ज़े की वफात शो अल्लाह जल्ल जलालहू हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तौबह उकड़ो इन्न वलिय्यम मिन औलियाई हज़रहुल मौत फ़अहज़िरहू वग़सिलहू वसल्लि अलैहि वक़ुल लिमन कसुर इस्यानुहु यहज़ुर जनाज़तहू लिअग़फ़िर लहुम। ए मूसा ज़मा दाउलिया न यो वली वफात शेवे दे तो वर्षा गुस्ल वर्ता उकड़ा और जनाजा वर बांधे उकड़ा
او په خلقو کې دا اعلان هم وکړه چې د کوم سړی ګناهونه زیات وي هغه دې هم د دې ولی په جنازه کې شریک شي چې د دې په برکت سره د هغه ګناهونه هم معاف کړم. حضرت موسی علیه السلام په خلقو کې دا اعلان وکړو. ډېر زیات خلق جمع شو ځکه هر سړی دا غوښتل چې زما ګناهونه معاف شي. چې کله خلق هلته ورغلل نو ویې پېژندو چې دا خو هغه فاسق کس دی چې د ډېرو ګناهونو په وجه مونږه خپل کلي نه ویستلی و. حضرت موسی علیه السلام هم ډېر حیران پاتې شو. الله جل جلاله ورته ویې کړو چې اے موسی ستا د قوم خبره صحیح ده، دا هم هغه کس دی خو چې کله د مرګ وخت نږدې شو نو د ښي او ګس طرف ته یې وکتل نو په دې دشته کې یو خپل دوست یا خپلوانو په نظر رانغی او خپل ځان نه په ذلت کې ولیده نو اسمان ته یې سر اوچت کړو او دا دعا یې وغوښته الهی عبد من عبادک قریب فی بلادک لو علمت ان عذابی یزید فی ملکک وعفوک عنی ينقص من ملكك لما سألتك المغفرة وليس لي ملجأ ولا رجاء إلا أنت وقد سمعت فيما أنزلت أنك قلت أني أنا الغفور الرحيم فلا تخيب رجائي. اے اللہ زستا دا بندگانو نا یو بندائم ستا پو کائناتو کی مسافرم خلقو دا کلی نا راشڑلیم. اے اللہ کی چیرتا ما تا پو عذاب را کولو سرا ستا دا بادشاہی مضبوط کی گی او زما پو معاف کولو سرا ستا دا بادشاہی کمزور کی گی نما با حس کلا دتانا دا مغفرت او بخنه سوال نوې کړي. خو یا الله زما د پاره ستا نه علاوه بل ځای د پناه او امید نشتا او ما اورېدلي چې تا دا آیت کریمه نازل کړې چې ډېر غفور رحیم ذات انی انا الغفور الرحیم زه ډېر غفور رحیم ذات نو اے اللہ تمام رسوا کوا زما گناہونا معاف کرا. بیا اللہ جل جلالہ فرمائل یا موسیٰ افکان یحسن بی ان اردہو. اے موسیٰ یدا ما سرا دا مناسب وا کہ ما دا دے سوال رد کرے وے علام کے دے مسافرو زما دا وړاندې عاجزي ښکارا کړه توبه وویستا او ماته زما دا رحمت واسطه راکړه. بیا الله جل جلاله فرمایل وعزتي لو سألني في المذنبين من أهل الأرض جميعا لوهبت لهم. زما دی خپل عزت قسم وی کی چیتا دې د معنا د ټول دنیا د ګناګارانو متعلق د بخنه سوال کړي وي نو ما با د دې د عاجزۍ دی وجه نه ټول تمافي کړي وي ځکه زه د عاجزۍ کوم کو او مسافرو د فرضای د پنایم د دوی دوستم او دوی رحم کوم کیم. محترم مسلمانانو اوریدونکو تاسو واورید چې الله جل جلاله د دې کس توبه هم قبول کړه او دای هم فرمایل چې چېرته دې د معنا د ټول دنیا د ګناګارانو متعلق د مغفرت سوال کړو نو ما به ټول ته بخښنه کړو.
सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत सुमरा गफूर रहीम ज़ात है।